औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मोमिनून है मेरे सामने और सूरह मोमिनून की आयत नंबर 103 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 6 चल रहा है। आयत नंबर 102 तक अल्लाह तबारक व तआला ने अमाल का जिक्र फरमाया। उससे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत का जिक्र फरमाया और फरमाया कि क़यामत का दिन या मौत का वक्त वो ऐसा टाइम होगा कि कोई इंसान किसी दूसरे से कोई पूछ गिछ भी नहीं करेगा, सवाल जवाब भी नहीं करेगा। और इसलिए नहीं करेगा कि हर एक इंसान अपने अपने मुश्किलात में पड़ा होगा और हर समझ रहा होगा कि उसकी मुश्किल ही सबसे बड़ी है। और जो खुश होंगे वो अपनी खुशी में इतने मगन होंगे कि उन्हें दूसरे का ख्याल नहीं आएगा। फिर अमाल का जिक्र करते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नंबर 102 में फरमाया कि जिसका अमाल नामा वज़न में ज़्यादा होगा वो मन चाही ज़िंदगी में होगा और कामयाब होगा। अब अमाल नामा वज़न में ज़्यादा होने का मतलब ये है कि जिसके तराजू का पल्ला नेक अमाल का ज़्यादा वज़नी होगा वो मन चाही ज़िंदगी में होगा। यहाँ तक बात मुकम्मल हो चुकी और ये भी बात हो चुकी कि टोटल अमाल पर फ़ख्र या तकब्बर नहीं करना चाहिए, भरोसा नहीं करना चाहिए। हमें नहीं पता होता कि किस वक्त हम अमाल को करने की सोच रहे होते हैं और वो असल में हम अमाल ज़ाया कर रहे होते हैं, असल में वो हमारे अमाल ज़ाया हो रहे होते हैं। दिखावे के तौर पे जो हम पब्लिक में बैठ के ऐलान कर रहे होते हैं हम नेकी का और प्रचार कर रहे होते हैं और दिल में ये बात होती है कि इससे लोग हमें नेक कहेंगे या हमारी वाह वाह हो जाएगी, हमारी साख बन जाएगी। तो अल्लाह तबारक व तआला चूँकि अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद हाल बैन मरी व क़ल्बिही इशारा से भी ज़्यादा करीब और इंसान के और उसके दिल के दरमियान हाइल है। वो सोचों से वाक़फ़ है, वो ख़यालात से वाक़फ़ है, वो अमल का मोहताज नहीं है। हम पब्लिक को तो धोखा दे सकते हैं, पब्लिक को तो मनवा सकते हैं, अल्लाह पाक को नहीं। आगे उन अमाल का जिक्र हो रहा है जो कि उन लोगों का जिनके अमाल नामा वज़न में हल्का होगा। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको जिक्र करते हुए मैं ख़ुद खौफज़दा हो रही होती हूँ और मैं चाहती हूँ कि लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है कि मेरा मिशन ये है कि मैं पूरे कुरान पाक को ट्रांसलेट करूँ और उस सूरत में फिर मुझे उन चीज़ों को ज़िक्र करना पड़ता है और अगर वो बार बार पीछे कई बार गुजर चुकी हूँ तो उनको शार्ट करके या हल्के अल्फाज बोल के ज़िक्र करना चाहती हूँ। अल्लाह रहीम है, करीम है, गफूर है, वदूद है। चाहे तो सारे गुनाहों को बख्श के इंसान को सारी इंसानियत को जन्नत में जगह दे दे, उसके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है। लेकिन चूँकि इंसान की आजमाइश के लिए उसने जन्नत और जहन्नम भी बनाया और फिर इनको भरना भी उसकी ज़िम्मेदारी है। यहाँ मन खफ़त मवाज़ीनुहु और जिसका अमाल नामा वज़न में कम होगा, वज़न में हल्का होगा, मतलब ये कि जिसके नेक अमाल वज़न में हल्के होंगे, कम होंगे। और उलाइकल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम, वो लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने आप पर अपना ही नुकसान कर लिया, जिन्होंने अपना नुकसान कर लिया। ये इनमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्होंने अमल किया ही नहीं है। एक बात ये वाज़ेह रहे कि ये काफ़रों की बात नहीं हो रही है, ये मुसलमानों की, मोमिनों की बात हो रही है। काफ़िर तो चूँकि उनके अमाल का वज़न करना या उनके अमाल को काउंट करना है ही नहीं, उनकी दुनियावी ज़िंदगी है सो उनको मिल चुकी होती है। ये मुसलमानों की या मोमिनों की बात हो रही है। और मुसलमान और मोमिन हर वो शख्स है जो कि अपने नबी पर एज़ इट इज़ ईमान लाया। एज़ इट इज़ मीन ये कि जिस तरह उसकी शरीयत नाज़िल हुई है, जिस तरह पैगंबर ने हुक्म दिया, उसमें किसी तरह की तब्दीली या किसी की तरह की हेरा फेरी कीलो काल के बगैर उस पर ईमान ले आया। वो उस वक्त के नबी पर तवक्ते के अगला नबी ना आए वो मोमिन है, वो मुस्लिम है। अगले नबी पर के आने पर उसको जो सच्चा मोमिन है और अपने नबी पर जिस तरह उसकी शरीयत उतरी है उस पर ईमान लाया है, तो वो अगले नबी के आने पर खुश होगा और अगले नबी के आने पर अगले नबी पर भी ईमान ले आएगा।
لیکن جو لوگ اپنے نبی کی شریعت پر ہیرا پھیری کرتے اور کجی رکھتے ہیں اور اس پر ایمان لانے میں کیل و کال کرتے ہیں، وہ اگلے نبی جو بعد میں آنے والا نبی ہے اس پر ایمان لانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ صرف بعد میں آنے والے نبی کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے نبی پر ایمان لائے تھے، ہم اسی پر ایمان لائے ہوئے ہیں۔ اور یہ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، وہ اللہ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، حقیقت میں وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، لا یشعرون، انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ دوسری طرف بات نکل رہی، فرمایا کہ جن لوگوں نے ایمان لایا، جن لوگوں کے اعمال نامہ وزن میں ہلکا ہوگا، کم ہوں گے، تو وہ اپنا ہی نقصان کر بیٹھے ہوں گے۔ اب اپنا نقصان تو وہ کر بیٹھے، پیچھے یہ بھی بات کل ذکر ہو چکی کہ ایک ایک عمل کے لیے مانگتا پھرے گا انسان، لیکن اس کو عمل نہیں ملے گا۔ اور بعض لوگ ان میں سے ایسے بھی ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ اعمال نامہ کم ہونے کی باوجود بھی جنت میں بھیج دے گا، اس لیے کہ ان کے خلوص کو کاؤنٹ کیا جائے گا کہ جس وقت انہوں نے کوئی عمل کیا اور اس عمل کے وقت ان کے لیے مشکلات کتنی تھیں اور ان کے لیے اس ماحول میں نیک کام کرنا کتنا مشکل تھا، اور انہوں نے کتنے خشوع اور خضوع کے ساتھ، نیکی کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ وہ کام کیا اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے کیا، وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے، ان کو جنت میں داخلہ مل جائے گا۔ لیکن وہ لوگ ہوں گے جن کے جو کہیں گے اعمال کے انبار لگے ہوں گے، ان کے پاس ہوں گے مسلمان مومن، اور وہ کہیں گے کہ ہمارے اعمال کا انبار لگا ہوا ہے، ڈھیر لگا ہوا ہے، لیکن ان کو جنت میں ٹکٹ نہیں مل رہی ہے۔ اس کا کیا وجہ ہے؟ ان کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دکھا دیں گے، کیونکہ انہوں نے دنیا میں دکھاوے کے لیے اعمال کیے تھے، اور ان کا خیال یہ تھا کہ دنیا ان کی واہ واہ کرے اور ان کا بڑا نام ہو، اور وہ دنیا میں نیک اور پاک باز مشہور ہوں، اور ان کی ایک ساکھ بنے اور لوگ ان کے آگے پیچھے ہوں، ان کا پروٹوکول ہو۔ اس نیت سے عمل کرنے والا جو تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اعمال کا ڈھیر اس کو دکھائیں گے، اور وہ دیکھے گا اپنے سامنے اعمال، لیکن اس کے باوجود اس کو جنت کی ٹکٹ نہیں مل رہی ہوگی، اور جب وہ استفسار کرے گا ہی نہیں، ہمت نہیں پڑے گی، اور اس کو بتا دیا جائے گا کہ تو نے دنیا میں رہ کے اللہ کی رضا کے لیے اعمال نہیں کیے تھے، دنیا کو دکھانے کے لیے کیے تھے، سو تو نے دکھاوا کیا، اب ان کو دیکھ اپنے سامنے، اور یہ بھی دیکھ کہ یہ تیرے کام نہیں آ رہے، قابل قبول نہیں ہیں۔ اگر تو اللہ کی رضا کے لیے کرتا اور دنیا میں دکھاوا نہ کرتا تو یقیناً آج تو ان کا اجر پاتا، لیکن تیرا مقصد چونکہ دکھاوا تھا، سو اجر نہیں، آج تو ان کو دیکھ لے، دیکھنا مقصد، دکھانا مقصد تھا، سو دیکھ، خود بھی دیکھ لے۔ قرآن سمجھیں، دیکھیں سمجھیں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کرے، سو تعاون کریں۔ اللہ حافظ۔